इस वीडियो में सऊदी अरब की बात करते हैं और ख़ास तौर पे वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की बात करते हैं। मुश्किलात इस कदर कम वक्त होती हैं कि एक मुश्किल आए साथ ही दूसरी आ जाती है, साथ ही तीसरी आ जाती है और इस तरह आप पर मुश्किलात बढ़ती ही जाती हैं और आप खुद परेशान हो जाते हैं कि सारी मुश्किलात ने मुझ पर अभी ही आना था। ये सब कुछ मोहम्मद बिन सलमान के साथ हो रहा है कि जैसे ही अमेरिका में क़यादत तब्दील हुई तो मोहम्मद बिन सलमान पर मुश्किलात से मुश्किलात आने शुरू हो गई। अब जमाल खशोगी की रिपोर्ट के बारे में तो आप जान चुके हैं और जो मुतालबा किया जा रहा है कि मोहम्मद बिन सलमान को गिरफ़्तार किया जाए और मोहम्मद बिन सलमान को सज़ाए मौत दी जाए, ये सब कुछ तो आप जान चुके हैं। मोहम्मद बिन सलमान पर जो आज पहली बड़ी मुश्किल आई है उसका जिक्र करते हैं कि जर्मन के अंदर एक तंजीम है जो कि जिसका नाम है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। ये सहाफ़ियों की आलमी तंजीम है, यानी दुनिया भर के जो सहाफ़ी हैं उनकी ये एक बड़ी तंजीम है, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, और इसे RSF भी कहा जाता है। जनाब, इस तंजीम ने मोहम्मद बिन सलमान के खिलाफ जर्मनी की अदालत में मुकदमा दायर कर दिया है कि मोहम्मद बिन सलमान जमाल खशोगी के कत्ल में मरकजी मुलजिम हैं और इनके साथ साथ 4 मजीद आला ओहदेदारान भी इनके साथी हैं। इनके खिलाफ मुकदमा दायर किया जाए और इनको सज़ा दी जाए। आज जर्मनी के अंदर जो भी मुकदमा दायर किया जाता है उसकी इन्वेस्टिगेशन की जाती है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मोहम्मद बिन सलमान सऊदी शहरी हैं और ये मुकदमा जर्मनी के अंदर पेश किया जा रहा है, लेकिन मुकदमात तो शायद मोहम्मद बिन सलमान के ख़िलाफ़ और भी पेश हों। रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ये जो तंजीम है ये दुनिया की सहाफ़ियों की एक बड़ी तंजीम है और अगर ये जमाल खशोगी के हक़ में खड़ी हो गई है और मोहम्मद बिन सलमान के ख़िलाफ़ खड़ी हो गई है तो आप समझ लें कि पूरी दुनिया पर और दुनिया के हुक्मरानों पर कितना प्रेशर पड़ेगा उनके मीडिया की तरफ से कि वो मोहम्मद बिन सलमान की मुखालफत करे। और दुनिया भर का मीडिया किस तरह मोहम्मद बिन सलमान के ख़िलाफ़ ख़बरें लगाएगा और मोहम्मद बिन सलमान का रहना मुश्किल हो जाएगा। मोहम्मद बिन सलमान के ख़िलाफ़ कैंपेन्स चलाई जाएंगी और मोहम्मद बिन सलमान को खुद से नफ़रत हो जाएगी। मोहम्मद बिन सलमान को खुद से घिन आएगी। मोहम्मद बिन सलमान खुद से नफ़रत करने लगेगा, लोग उससे नफ़रत करेंगे। पूरी दुनिया में वो किसी भी मुल्क जाने के काबिल नहीं रहेगा। तो ये जमाल खशोगी के कत्ल की रिपोर्ट से भी बड़ा मुकदमा है जो जर्मनी की अदालत के अंदर दायर कर दिया गया है सहाफ़ियों की जानिब से, क्योंकि सहाफ़ियों का ये कहना है कि जमाल खशोगी एक सहाफ़ी था, जमाल खशोगी एक सहाफ़ी था, एक कॉलमिस्ट था, एक जर्नलिस्ट था। तो लिहाजा हमें ज़रूर अपने सहाफ़ी भाई के लिए इंसाफ चाहिए, हम उसके हक़ में आखिरी दम तक खड़े रहेंगे। अब जनाब, मोहम्मद बिन सलमान पर जो आज के दिन दूसरी बड़ी मुश्किल आई है उसकी बात करते हैं। और मैं इसको मुश्किल नहीं कहूँगा, मैं इसको मुश्किल नहीं कहूँगा, मैं इसको अजाब कहूँगा। मैं इसको खुदा ताला की जानिब से बिन सलमान पर और आले सऊद पर अजाब कहूँगा कि इतने मासूम लोगों को मारा, इतने मासूम लोगों को कत्ल किया और उसके बाद अगर ऐसा भी ना होता तो लोगों का खुदा से यकीन उठ जाता, लोगों का इंसाफ पर से ईमान उठ जाता कि मजलूम जो अदालतों से इंसाफ हासिल नहीं कर सकते, जिनकी वाहिद उम्मीद ये होती है कि हमारा खुदा इंसाफ करेगा, हमारी खुदा की तरफ नजरें हैं, हम खुदा की तरफ देख रहे हैं, क़यामत वाले दिन हम फैसला लेंगे, तो खुदा भी फिर ज़रूर बदला लेता है क्योंकि खुदा बताता है कि मैं हूँ। अल्लाह बताता है कि इस कायनात पर मैं किसी की भी रस्सी ऐसे ढीली नहीं छोड़ सकता, मैं किसी को इजाज़त नहीं दे सकता कि वो जो चाहे करे, जो जुल्म करना चाहे करे। खुदा किसी को इजाज़त नहीं देता। दूसरी बड़ी खबर जनाब ये है कि यमन की जानिब से सऊदी अरब पर हमला किया गया है। एक ड्रोन फायर किया गया है जिसे
ناکارہ تو بنا لیا گیا ہے سعودی عرب کی جانب سے، لیکن سعودی عرب کی نیندیں اڑ چکی ہیں، سعودی عرب کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں کہ یہ نہتے لوگ، یہ ایسے لوگ جن کے پاس کوئی اتنا بڑا اسلحہ نہیں ہے، جن کے ساتھ کسی ملک کی فوج نہیں ہے، وہ بیچارے خود اپنی آزادی کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنی سرزمین کے لیے لڑ رہے ہیں اور وہ باز نہیں آ رہے۔ وہ ریاض پر حملہ کرتے ہیں، وہ سعودی عرب کی ایئرپورٹ پر حملہ کرتے ہیں، سعودی عرب کی چوکیوں پر حملہ کرتے ہیں، اور پھر انہوں نے آج حملہ کر دیا ہے سعودی عرب کے جنوبی علاقوں میں۔ اور میرے پاس جو خبر ہے یمن سے، اس کے مطابق ایک بہت بڑا آپریشن لانچ کیا جا رہا ہے، تیاری کر لی گئی ہے سعودی عرب کے خلاف کرنے کی۔ لیکن جہاں میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سعودی عرب پر حملے کیے جاتے ہیں، اور دنیا بھر کے اخبارات میں یہی خبریں رپورٹ بھی ہوتی ہیں، دنیا بھر کے اخبارات میں خبر رپورٹ ہوتی ہے، جی ریاض پر حملہ ہوا ہے، اس کے علاوہ کنگ خالد ایئر بیس پر حملہ ہوا ہے، ہم کہتے ہیں کہ ابہا کے ایئرپورٹ پر حملہ ہوتا ہے، ہم پھر خبر دیتے ہیں کہ سعودی عرب کے جنوبی علاقوں میں حملے ہوتے ہیں یمن سے۔ یہ خبر تو ہم دیتے ہیں، ہم یہ خبر کبھی نہیں دیتے کہ سعودی عرب کی جانب سے کتنے حملے ہوتے ہیں یمن پر، سعودی عرب کے جانب سے کتنے معصوم لوگوں کو مارا جاتا ہے، سعودی عرب کتنے داعش کے کارندوں کو یمن کے اندر بھیجتا ہے، سعودی عرب کتنے القاعدہ کے کارندوں کو یمن کے اندر بھیجتا ہے، سعودی عرب کتنے لوگ مرواتا ہے۔ تو میرے پاس خبر یہ ہے کہ سعودی عرب نے ایک دن میں 1 درجن سے زائد میزائل فائر کیے ہیں یمن پر، 1 درجن سے زائد۔ یمنیوں کے ایک میزائل کی خبر پوری دنیا میں چھپتی ہے اور ان کی خبر کو دبا دیا جاتا ہے۔ آپ خود سوچئے، سن 2020 کے اندر سعودی عرب نے 48 بلین ڈالرز کا اسلحہ خریدا، سن 2020 کے اندر، اور سعودی عرب دنیا کا 9واں بڑا ملک ہے جس کا ڈیفنس بجٹ اتنا زیادہ ہے، اور برازیل، آسٹریلیا، ساؤتھ کوریا، ان سب کے ایک سال کے دفاعی بجٹ سے زیادہ اسلحہ خریدا صرف اور صرف 2020 میں سعودی عرب نے۔ تو کیا صرف 2020 کی میں بات کر رہا ہوں، وہ بھی امریکہ سے، میں کسی اور ملک کا ذکر نہیں کر رہا کہ اٹلی سے کتنا خریدا ہے، اس کے علاوہ برطانیہ سے کتنا خریدا ہے یا دیگر ممالک سے کتنا خریدا ہے، صرف اور صرف امریکہ سے اتنا زیادہ اسلحہ خریدا ہے۔ تو کیا وہ اسلحہ یمن کے معصوم لوگوں پر استعمال نہیں ہو رہا؟ کیا وہ اسلحہ ناکارہ ہو چکا ہے؟ کیا اس اسلحے کو استعمال نہیں کیا جا رہا؟ کیا وہ راکٹ لانچر، کیا وہ میزائل، کیا وہ ڈرونز، کیا وہ سمارٹ بمز وہ یمنیوں پر استعمال نہیں ہو رہے؟ تو یہ ایک ظلم ہو رہا ہے۔ میڈیا پر بھی دوہرا معیار ہے کہ سعودی عرب پر ہونے والے حملے کا ہر کوئی ذکر کرتا ہے، یمن پر ہونے والے حملے کا، شام پر ہونے والے حملے کا کوئی ذکر نہیں کرتا۔ اور جو اس وقت حملے ہو رہے ہیں سعودی عرب پر، اس کا ذمہ دار خود سعودی عرب ہے، اور محمد بن سلمان پر جو مشکلات آئی ہیں یہ اللہ کا عذاب ہے، یہ اللہ کا انصاف ہے، اور اللہ کسی کے ساتھ ظلم نہیں کرتا، اللہ ہمیشہ انصاف کرتا ہے، اور یہ مظلوموں کی آہیں لگی ہیں محمد بن سلمان کو۔ اور جس قدر ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ مشکلات بڑھتی جا رہی ہیں بن سلمان پر، تو یہ اللہ کا عذاب ہی ہے، اور اللہ کا عذاب جب آتا ہے تو انسان نیست و نابود ہو جاتا ہے۔ تو آپ محمد بن سلمان کو اللہ کے قہر سے خود اللہ ہی بچا سکتا ہے اگر اللہ رحم کرے تو، ورنہ کوئی طاقت اس وقت بن سلمان کو نہیں بچا سکتی۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔